کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، جو مفلس ہے ان کو تو دولت عطا کر، جو بیمار ہے ان کو صحت عطا کر، جو مانگوں نہ تجھ سے تو مانگوں گے کس سے، تیری ہوں میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمین پر جو مسلمان بھی اللہ تعالیٰ سے کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں کوئی گناہ یا قطع رحمی کی بات نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ یا تو اس کو وہی عطا فرما دیتے ہیں جو اس نے مانگا ہے، یا کوئی تکلیف اس دعا کے بقدر اس سے ہٹا لیتے ہیں، یا اس کے لیے اس دعا کے برابر اجر کا ذخیرہ کر دیتے ہیں۔ ایک شخص نے عرض کیا، جب بات یہ ہے کہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے تو اس کے بدلے میں کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے، تو ہم بہت زیادہ دعائیں کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ بھی بہت زیادہ دینے والے ہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں بہت زیادہ حیا کی صفت ہے، وہ بغیر مانگے بھی بہت زیادہ دینے والے ہیں۔ جب آدمی اللہ تعالیٰ کے سامنے مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو انہیں ان ہاتھوں کو خالی اور ناکام واپس کرنے سے حیا آتی ہے، اس لیے ضرور عطا فرمانے کا فیصلہ فرماتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے ویورز آپ لوگوں کی؟ امید کرتی ہوں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ ایمان میں رکھے، آپ کی جتنی بھی جائز خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور آپ کی تمام پریشانیوں سے آپ کو نجات دلائے۔ اور میرے ایسے سبسکرائبر جو مجھ سے دعا کی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز ہمارے لیے دعا کیجیے، تو ان کے لیے میری خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ان کو نجات دلائے، اور ان کی جو خواہشات ہیں، جو جائز حاجات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں قبول اور مقبول فرمائے۔
व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें, आमीन। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल हर मुश्किल के हल में। व्यूअर्स, टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं एज यूजुअल रिक्वेस्ट करती चलूँ कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के ऑप्शन के साथ जो बेल का बटन है उसे ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो उनको बआसानी और फ़ौरन मिल सके। और मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, कमेंट्स भी ज़रूर कीजिए और उसको दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए। शुक्रिया। आज का जो मेरा टॉपिक है वो आप लोगों की डिमांड पर है कि बहुत से लोगों ने कहा कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती है, हम जो भी मांगते हैं कबूल नहीं होती है। तो आप कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं, ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताएं कि हमारी जो हाजात हैं, हमारी जो मुश्किलात हैं उनसे हमें निजात मिल जाए। तो आज का जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ वो है किसी भी जायज़ हाजत के लिए बहुत ही मुजरब अमल है और ये बहुत ही आज़मूदा और बहुत मुजरब है। जो लोग दुआएं कर कर के थक चुके हैं वो ये करके देखें, इंशाअल्लाह ताला उनकी जो भी जायज़ हाजत है, जो भी, चाहे वो कोई भी मकसद है, चाहे वो अगर बाहर जाना चाहते हैं, उनको वीज़ा चाहिए, उनको नौकरी चाहिए, किसी का शादी का मसला है, किसी लड़की के जहेज़ का मसला है कि जहेज़ नहीं उसका पूरा हो रहा है। जैसे किसी एक बहन ने मुझे कहा था कि कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं जिससे मेरी बेटी का जहेज़ जो है वो पूरा हो जाए, और किसी ने कहा कि ऐसा वजीफ़ा बताएं कि हमारी बेटियों के रिश्ते अच्छी जगह पे हो जाएं और रिश्ते नहीं हो रहे, कोई आता है पसंद करता है चला जाता है। या एक बहन ने कहा कि मेरी बेटी जो है उसको शौहर ने घर से निकाल दिया है और वो अब उसका शौहर, मैं चाहती हूँ उसका शौहर खुद ही लेने आ जाए। तो ऐसा कोई भी मकसद है ये आप अमल ज़रूर करके देखें तो इंशाअल्लाह ताला उनका जो मकसद होगा वो ज़रूर पूरा होगा। ये बहुत ही आज़मूदा अमल है और जो भी करेगा इंशाअल्लाह ताला खाली नहीं लौटेगा। और जैसे आज की हदीस में भी मैंने कहा कि दुआ मांगने से अल्लाह ताला भी ज़रूर अता करता है, अगर आपकी दुआ में गुनाह या कता रहने की बात ना हो तो आप जो भी मांगते हैं अल्लाह ताला लाजमी अता करता है। सिर्फ और सिर्फ आजिज़ी की ज़रूरत है, यकीन की ज़रूरत है। अगर आप कोई भी अमल यकीन से करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपको ज़रूर अता करेगा। तो चलिए मैं आपको वजीफ़ा आज का बता देती हूँ। आपने ये पूरे यकीन के साथ करना है और ये 3 दिन का अमल है, सिर्फ 3 दिन का अमल है और ये बहुत ही मुजरब है और इंशाअल्लाह आपकी से जो भी मुश्किल होगी वो आसान हो जाएगी, हल हो जाएगी। जी, आपने क्या करना है, सबसे पहले ये अमल फजर की नमाज के बाद से शुरू होगा। आपने फजर की नमाज अदा करने के बाद दुरूशी पढ़ना है। आप दुरूशी 3 बार भी पढ़ सकते हैं, 5 बार, 7 बार, 11 बार। ज़्यादा से ज़्यादा आप 11 बार पढ़ेंगे और कम से कम आप 3 बार दुरूशी पढ़ेंगे, अव्वल आखिर। ठीक है, आप दुरूद इब्राहीमी पढ़ेंगे और उसके बाद आपने 6 बार 6 टाइम सूरत मुज़म्मिल पढ़नी है। ठीक है, आप दोबारा सुन लें। पहले आप फजर की नमाज अदा करेंगे। फजर की नमाज अदा करने के बाद आपने पहले 3 बार दुरूशी पढ़ लेना है। 3 से आपको मैंने दुरूशी की तादाद बता दी है। उसके बाद आपने 6 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़नी है। 6 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़ने के बाद आपने जितनी बार शुरू में दुरूशी पढ़ा उतनी बार आप आखिर में दुरूशी पढ़ें। अपने मकसद के लिए दुआ कीजिए और फिर आपका ये फजर की नमाज के टाइम का अमल ख़त्म हुआ। उसके बाद आपने ज़ोहर की नमाज के बाद, उसी दिन ज़ोहर की नमाज के बाद आपने उसी तरह ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद दुरूशी पढ़ना है। दुरूशी पढ़ने के बाद आपने 7 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़नी है। 7 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़ेंगे, फिर दुरूशी पढ़ेंगे और फिर अपने मकसद के लिए आप दुआ करेंगे। फिर जनाब जी, ये ज़ोहर की बात का अमल हो गया। पहले फजर के बाद पढ़ा, फिर ज़ोहर के बाद पढ़ा, फिर आप असर की नमाज के बाद 8 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़ेंगे, उसी तरह अव्वल आखिर दुरूशी के साथ, और फिर अपने मकसद के लिए दुआ करेंगे। मकसद एक ही होना है आपका, एक ही मकसद के लिए 1 दिन का अमल आपका, यानी कि 3 दिन का अमल चलेगा। और उसके बाद फिर आप असर के बाद 8 बार सूरत मुज़म्मिल पढ़ेंगे। फिर मगरिब के बाद आ जाएं, मगरिब के बाद आप सूरत मुज़म्मिल को 9 बार पढ़ेंगे।
اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور پھر اپنے اسی مقصد کے لیے دعا کریں گے جس مقصد کے لیے آپ نے یہ عمل شروع کیا ہے۔ پھر آ جائیں جی عشاء کی نماز کے بعد۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے جی 11 بار سورۃ مزمل پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد آپ اول آخر درود شریف کے بیچ میں 11 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے، اور اس طرح آپ کا ایک دن کا جو عمل ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ عمل آپ دوبارہ سن لیں۔ فجر کی نماز کے بعد آپ 6 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ ظہر کی نماز کے بعد 7 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور عصر کی نماز کے بعد 8 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے۔ مغرب کی نماز کے بعد آپ 9 بار سورۃ مزمل پڑھیں گے، اور عشاء کے بعد آپ نے 11 بار سورۃ مزمل پڑھنی ہے، اور یہ عمل آپ نے 3 دن لگاتار کرنا ہے، اور تینوں دن آپ اسی طرح عمل دہرائیں گے، اور اس طرح آپ کا ایک عمل پورا ہو جائے گا۔ کسی ایک مقصد کے لیے آپ یہ عمل کریں، یہ بہت مجرب ہے، اور آپ ضرور کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی جائز خواہش ہوگی، جو بھی جائز حاجت ہوگی، وہ ضرور پوری ہوگی۔ اور اب جاتے جاتے میں آج کی اچھی بات آپ سے شیئر کرتی چلوں کہ آپ لوگ ہر رات کو اپنے آپ کو توبہ کر کے معصوم کر کے سویا کرو۔ یہ تھی جی میری آج کی اچھی بات۔ میری اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک ضرور کیجئے، اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور مجھے کمنٹس بھی ضرور کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اور میری انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے میری نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔